आज बैठे हुए हैं इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में। आप जानते हैं ये जो सो कॉल्ड अल-कादिर ट्रस्ट मुकदमा है, इसमें 10 माह से सज़ा की मुअत्तली की जो दरख्वास्त है इमरान खान साहब की, बुशरा बीबी की, वो ज़ेर इल्तवा है। इस दौरान कई बार तारीखें लगीं, कभी प्रोसिक्यूटर साहब बीमार पड़ गए, कभी जज मुयस्सर नहीं थे, तो बहुत मिन्नत समाजत, कुछ थोड़ा गुस्सा, सब करने के बाद आज एक तारीख लगी थी। आज हम यहाँ आए हैं, मेरे साथ बैठी हैं अलीमा आपा, नौरीना आपा, उज़्मा आपा, सलमान सफदर साहब बैठे हैं, बाकी हमारे दोस्त यहाँ बैठे हैं, और हमें बहुत उम्मीद थी कि आज कार्रवाई आगे चलेगी इस अपील में, इस सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त में। लेकिन हमें आज बताया गया कि कोई इशाइया है, कोई ज़ोहराना है, ज़ोहराना बल्कि उसकी वजह से जज साहिबान तशरीफ़ ले गए हैं अदालत से और ये केस नहीं सुना जाएगा। तो हम एहतजाज करते हैं। देखिए, इंसाफ जहाँ देना है आपने, आप पर एक फ़र्ज़ है, ये आपका एक आइनी फरीज़ा है, ये एक दीनी फरीज़ा है, तो कोई ज़ोहराना उसके रास्ते में नहीं आ सकता। कहा गया कि कोई गैर मुल्की वफ़द आया है, उसको खाना खिलाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए इमरान खान और बुशरा बीबी की अपील जो है वो नहीं सुनी जा सकती, वो गैर अहम है। तो पूरा पाकिस्तान इस अदालत की तरफ देख रहा है, बल्कि पूरे अदालती निज़ाम की जानिब देख रहा है कि क्या ये अदालती निज़ाम ज़ोहरानों को फ़ौक़ियत दे रहा है या इंसाफ देने को फ़ौक़ियत दे रहा है। तो हमें आज सख्त मायूसी हुई कि ये मुकदमा आज नहीं सुना जाएगा। हम अभी रजिस्ट्रार साहब से मिलकर आए हैं, उनसे हमने कहा है कि हमें तारीख़ दी जाए और अगले हफ्ते दी जाए, इसको फिर हम इल्तमा में नहीं जाने देंगे। और जो लोग हमारे साथ हैं इस पूरे मुल्क के तूलो अर्ज़ में, जो इस मुकदमे के फ़ैसले के मुंतज़र हैं, उनको हम यही बताएंगे कि आज एक ज़ोहराने की वजह से मुकदमा ना सुना गया। इमरान खान और बुशरा बीबी मज़ीद जेल में इसलिए रहेंगे कि किसी खाने पे जाना था जज साहिबान को। तो अब हम यही तवक्को करते हैं कि यह मुकदमा अगले हफ्ते सुना जाए, पीर वाले दिन सुना जाए। रजिस्ट्रार साहब से हम ये कह कर आए हैं, बहनें वहाँ मौजूद थीं, और अब हम इंतज़ार करेंगे। आज ही जो ये तोशा खाना का मुकदमा है वो अडयाला जेल में लगा हुआ है, उसमें हतमी बहस होनी है। सलमान सफदर साहब बैठे हैं मेरे साथ, अब हम वहाँ जाएंगे और वहाँ बहस करने के फ़ौरन बाद हम वापस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आएंगे, और हमें उम्मीद है कि हमें उस वक्त तक कोई नई तारीख दे दी गई होगी। तो हम इस निज़ाम के साथ जुड़े हुए हैं, हम इस निज़ाम को नहीं मानते। ये झूठ पर, फ्रॉड पर मबनी निज़ाम है, फॉर्म 47 पर मबनी निज़ाम है, 26वीं आइनी तरमीम पर मबनी निज़ाम है। लेकिन इसी निज़ाम से टकरा कर हम या इस निज़ाम को आइन और कानून की जानिब लेकर आएंगे, या हम फिर एक ऐसी फतह हासिल करेंगे जिससे इस मुल्क में एक नया निज़ाम वज़ा होगा। तो ये तमाम जो वाक़यात हैं, आज तारीख़ ना लगना, हमारा यहाँ मौजूद होना, अडयाला जाना, ये एक जद्दोजहद है जिसका हिस्सा है। ये तमाम बातें, ये तमाम कड़ियाँ हैं जो इंशाअल्लाह हमें फ़तह की जानिब ले जाएंगी। इस पाकिस्तान में एक हकीकी आइनी कानूनी निज़ाम राइज होगा, जो शराफत पर मबनी होगा, जहाँ साइलीन को इंसाफ मिलेगा। तो हम जो जद्दोजहद कर रहे हैं वो इमरान खान के लिए तो कर ही रहे हैं, लेकिन ये हर पाकिस्तानी की कहानी है। हम हर पाकिस्तानी के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं कि हमें वो निज़ाम मिले जहाँ इंसाफ हो, जहाँ शराफत हो। सलमान साहब। सलमान अकरम राजा साहब ने बहुत तफसीली आपको आज की जो रुदाद है वो आपको बताई है। कोई गुंजाइश रह नहीं गई कि मैं इसमें कुछ मज़ीद इसमें इजाफा करूं। सिर्फ दो बातें अहम हैं जो मैं कहना चाहूँगा। इमरान खान साहब के लिए, हमारे लिए जो दिक्कत है वो इमरान खान साहब के केसेस नहीं है, हमारे लिए दिक्कत उन केसेस की फिक्सिंग है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केसेस अगर लगें जैसे पहले लगते आए और एक्सपोज होते गए, उसी तरह ये अल-कादिर ट्रस्ट का केस है, और उसमें सिर्फ इमरान खान साहब नहीं, उनकी साथ में एहलिया भी हैं, खातून हैं। खवातीन की जमानतें, खवातीन की बेल्स बड़ी प्रायोरिटी पर, बड़ा सॉफ्ट कॉर्नर हमेशा अदलिया ने रखा है कि एटलीस्ट उनका मुद्दा जरूर सुन लिया जाए, उनको, उनके वकील को जरूर सुन लिया जाए। तो नैब इस केस में बहाने तकरीबन 1 साल हो गया है, 11वां माह है, नैब ऑन वन प्रीटेक्स्ट और दी अदर ये केस एडजर्न होता रहा। अब आज फाइनली लगा है, तो आज फिर ये एडजर्न हो गया है। एक और भी साथ ही साथ में मैं आपको अपना कंसर्न और रिजर्वेशन जो है वो भी मैं एक्सप्रेस करता जाऊं कि आज हम कुछ ही देर में अडयाला जेल जा रहे हैं। हमारा अक्सर रूट लगा होता है कि कभी एक केस है, कभी दूसरा केस है, तो रूट में अब
توشہ خانہ 2 جس کو بلگیری سیٹ کہتے ہیں، اس کے کنکلوڈنگ آرگیومنٹس ہیں جو تھوڑی دیر میں شروع ہونے والے ہیں، وہ کیس کبھی آج اس نوبت پہ نہ پہنچا ہوتا اگر توشہ خانہ 1 گراف سیٹ کی اپیل سنی جا چکی ہوتی، یا چلے اپیل نہیں سنی تو ہم نے توشہ خانہ 2 کو جو چیلنج کیا، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ بڑا ٹائملی چیلنج کیا، آج سے 10 ماہ پہلے چیلنج کیا، جج منہاس صاحب کے پاس لگا اور ان کو پہلے ہی ہاتھ ہم نے آبجیکشن دیا کہ مناسب نہیں ہے کہ آپ اس کیس کو سنیں۔ نہ انہوں نے 10 مہینوں میں خود کیس سنا، نہ کسی اور جج صاحب کو کیس سننے دیا، اور آج نتیجہ یہ ہے کہ آج شاہ رخ ارجمن صاحب اسپیشل جج سینٹرل اس کیس کو جو ہے کنکلوڈ کرنے جا رہے ہیں۔ سو اسلام آباد ہائی کورٹ کبھی یہ کورٹ نہیں تھی جہاں پر اتنی زیادہ مایوسی اور اتنی زیادہ فرسٹریشن ہو with regards to the fixing of the cases۔ ہم نے یہ کسی دن نہیں کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نا انصافی ہو رہی ہے یا ہمیں انصاف نہیں ملا، ہمیں ہمیشہ دقت ہوئی ہے مگر ہم انصاف لے کر گئے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے، مگر کیس لگائیں تو صحیح۔ 8-9 مہینوں سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، اس ہائی کورٹ کو ہم نہیں جانتے یہ کون سی ہائی کورٹ ہے، یہ کورٹ ہمارے لیے ایگزسٹ نہیں کرتی۔ ایک آخری جملہ میں نے پہلے بھی بولا تھا، ابھی پھر آمد ہو رہی ہے، اڈیالہ میں انٹری آسان ہے، اڈیالہ کے تالے آسان ہے کھولنا، اسلام آباد ہائی کورٹ is so tightly locked, the doors are so tightly closed کہ ان دروازوں کو کھولنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ تو آج ابھی ہم رجسٹرار صاحب کے پاس سے مل کے آ رہے ہیں، فیملی نے اپنی ریزنٹمنٹ، اپنی فرسٹریشن کا اظہار کیا بہت زیادہ، وکلا نے اپنی گلے شکوے رجسٹرار صاحب کے آگے رکھے، اور یہ پہلی دفعہ آج رجسٹرار صاحب کا دروازہ کھٹایا اور ان کے پاس بیٹھے ہیں، انہوں نے اشور کیا ہے 4 بجے چیف صاحب جیسے واپس آتے ہیں، القادر میں سب سے پہلے، نہ صرف القادر، خان صاحب کے 3-4 بہت اہم مقدمات ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کو سننے چاہیے، ججز کی کوئی کمی نہیں ہے، ججز موجود ہیں، آج دن تک ان کی کانسٹیٹیوشنل وائلیشنز یا میسو ابیوز آف کرمنل جسٹس سسٹم، ریپیٹڈ ابیوز آف کرمنل جسٹس سسٹم، جیل میں ہونے والی زیادتیاں ان کے اگینسٹ، ان کے فیملی ممبرز کے اگینسٹ، ان کی پارٹی کے اگینسٹ جتنی ہو رہی ہیں، ان سب پٹیشنز کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج دن تک فکس نہیں کیا۔ یہ آج توشہ خانہ کا کیس فکس نہیں ہوا، القادر کا کیس فکس نہیں ہوا۔ سو تمام کیسز، اور آل دا مور ریزن کہ یہ کیسز فکس ہونے چاہیے آن پرائورٹی۔ کیوں ہونے چاہیے؟ اگر عدت اور نکاح ایکسپوز ہو گیا، اگر سائفر پاکستان کی موسٹ ایکسپینسو پروسیکیوشن ایکسپوز ہو گئی، اگر تمام ضمانتیں ہوتی آئیں، 300 مقدمات بنائے اور اتنی ضمانتیں ملتی آئیں، تو پھر آپ ایک کیس کو فلیگ کر دیتے ہیں اور ٹیگ کر دیتے ہیں کہ اس کیس میں میسو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے، کیوں پہ نہیں سنا جائے گا، اب اس کے اکٹھے کر کے کیسز آپ ایک دن مختص کر دیں، ایک دن آپ صبح سے 3 بجے کا ٹائم دے دیں اور عمران خان کے تمام کیسز کو ختم کر دیں، ہم کنکلوڈ کر دیں گے ون ڈے، جتنے پینڈنگ کیسز، 1.5 گھنٹے کا کیس ہے، تو یہ سارا قصہ ہی ختم ہو۔ کچھ اگر انہوں نے کیا ہے تو وہ بھی سامنے آ جائے، کسی کیس میں جان ہے تو وہ بھی سامنے آئے، اور اگر وہ ریلیف ڈیزرو کرتے ہیں جیسے پہلے ان کو کیسز میں ملی ہے تو وہ بھی بات سامنے آ جائے۔ اچھا سلمان اکرم راجہ صاحب، ایک ذکر آپ کے جو وزیر اعلیٰ نئے منتخب ہوئے ہیں وہ عمران خان سے ملاقات کے لیے جا رہے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے اگر ملاقات نہیں ہوتی تو سپریم کورٹ سے رجوع کیا جائے گا، اس بارے میں کوئی پارٹی نے فیصلہ کیا؟ جی بالکل کیا جائے گا۔ دیکھیں یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو ہم نے رجوع کیا تھا، 25 مارچ کا یہاں کے ایک فل بینچ کا فیصلہ ہے جس پہ ایک دفعہ بھی عمل نہیں ہوا۔ اس فیصلے میں وضاحت سے لکھا ہے کہ منگل والے دن وکلاء اور فیملی کی ملاقات ہوگی، اور جمعرات والے دن 6 جو ہیں رفقا ان کی ملاقات ہوگی۔ اکتوبر 2024 سے جمعرات والے دن کسی کی ملاقات نہیں ہو سکی، اس فیصلے کے بعد بھی ایسا نہیں ہوا۔ ہم نے توہین عدالت کی 10 درخواستیں دائر کر رکھی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ایک بھی درخواست نہیں سنی گئی۔ تو یہ ظاہر ہے کہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اس کے فیصلوں پر عمل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، ہمارے پاس اب کوئی چارہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم سپریم کورٹ میں جائیں۔ اس سے پہلے بھی سپریم کورٹ میں درخواستیں دائر ہوئی تھیں، لیکن جسٹس منصور علی شاہ کے بینچ میں گئے، علی امین گنڈا پور، پھر ایک اور درخواست دی، پھر درخواست دی، لیکن سپریم کورٹ میں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو انصاف مل جائے گا؟ دیکھیں ہم اس نظام سے رجوع کرتے رہتے ہیں اور ہم کرتے رہیں گے، کیونکہ اور کوئی نظام ہے نہیں، تو ہم بالکل دروازہ کھٹکھٹائیں گے، اور ہم سمجھتے ہیں کسی دن یہ دروازہ ضرور کھلے گا یا ٹوٹے گا اور ہمیں ملے گا انصاف۔ آپ نے دیکھا پشاور ہائی کورٹ میں جو پچھلے 5 دنوں میں ہوا،
تو اس لیے ہم رکھتے ہیں ایک توقع، ہم اپنی توقع کا اظہار کرتے رہتے ہیں. امید شاید ایک سخت لفظ ہے، امید تو یہ چاہتے ہیں کہ کسی کو بھی اس ملک میں نہ ہو کہ انصاف ہوگا. اصل مقصد ہی یہ ہے کہ آپ کے میرے دلوں سے، ذہنوں سے امید ختم ہو جائے، تاکہ ہم اپنے آپ کو بالکل مکمل طور پہ محکوم سمجھیں، جبر کے تحت دبا ہوا ایک انسان تصور کریں. لیکن ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. ہم سمجھتے ہیں ہم ایک زندہ قوم ہیں اور ہم آگے بڑھ رہے ہیں، ہم نے آزادی حاصل کرنی ہے اس جبر سے، اس لیے ہم اس نظام سے ٹکراتے رہیں گے. عمران صاحب، آج تک عمران خان صاحب نے پیرول پر رہائی کی خود بات نہیں کی، کل کی، اس کے پیچھے کیا وجہ؟ دیکھیے حکومت کو یا کیا ہے؟ دیکھیے انتہائی تشویشناک صورتحال ہے اس وقت زیادہ بات نہیں کی جا سکتی کیونکہ ایک جنگ اس وقت جاری ہے، اس لیے میں زیادہ بات نہیں کروں گا. لیکن آپ آج سے چند ماہ آگے دیکھیے، چند سال آگے دیکھیے، اس خطے کی کیا صورتحال ہوگی. اگر ہم نے اس صورتحال سے بچنا ہے، یہ بات تو بالکل واضح ہے کہ جو دہشت گردی کا عفریت ہے اس کو آپ کسی شہر پہ بمباری کر کے ختم نہیں کر سکتے. وہ ایک ایسا ایک معاملہ ہے جو چلتا رہتا ہے. وہ سوویت یونین کے دور میں بھی ہوا، وہ امریکہ جتنا عرصہ افغانستان میں رہا ہوا. بظاہر پسپائی نظر آتی ہے، لیکن اس پسپائی میں آئندہ کی ایک آپ کہہ لیجئے جو خلش ہے، یا جو ایک انتشاری جذبہ ہے، یا جو ایک گریلا وار ہے، وہ چھپی ہوتی ہے. تو ہمیں اب سوچنا ہے کہ اس خطے میں ہم نے اگر امن پیدا کرنا ہے تو وہ کیسے پیدا ہوگا. اور عمران خان صاحب پچھلے 20-30 سال سے ایک واضح نظریہ رکھتے ہیں. اور میں آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ عمران خان صاحب ہی نہیں، ہمارے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر معید یوسف صاحب نے 2 سال قبل ایک مقالہ لکھا جس میں انہوں نے کہا کہ اس خطے میں امن تبھی ممکن ہے جب افغانستان، پاکستان ایک معاشی سمجھوتے کا حصہ ہو جائیں اور پورا خطہ جو ہے وہ اس معاشی سمجھوتے سے فائدہ اٹھائے. وہ کرنے کی بجائے آج ہم ایک جنگ میں اس وقت جتے ہوئے ہیں. تو ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم نے یہاں سے آگے کیسے بڑھنا ہے، اس خطے میں امن ہم نے کیسے لانا ہے. اور عمران خان کے سوا اس وقت کوئی شخصیت نہیں ہے جس کو تمام فریقین کا اعتبار حاصل ہو. ہمیں ضرورت ہے ایک ایسے شخص کی جس پہ اعتبار کیا جا سکے، جو سب کو بٹھا سکے، جنگ کو بھی ختم کرے اور امن جو ہے اس خطے میں پیدا کرے. راجہ صاحب، آپ کے خیال میں افغانستان اور پاکستان میں سے کون جو ہے وہ امن کی کوششوں میں سنجیدہ نہیں ہے؟ دیکھیے، اس وقت ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. اس وقت ایک جنگ جاری ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بالکل شکایات ہیں افغانستان سے، دہشت گردی جو ہے وہ ہوئی ہے، وہاں پہ آماجگاہ بنی ہے افغانستان کی سرزمین. لیکن اس تمام صورتحال سے نبڑنے کے بہت سے طریقے ہیں. جنگ ایک طریقہ ہے، لیکن خان صاحب ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں کہ اس کو آپ کو ایک بڑے تناظر میں دیکھنا ہوگا. صرف جو جنگی عمل ہے وہ اپنے آپ امن پیدا نہیں کرتا. آپ کو ایک بڑا سمجھوتا کرنا ہوگا جس میں تمدن، معاشیات، ہر چیز کو شامل کرنا ہوگا. نئے چیف منسٹر سہیل جو آفریدی صاحب ہیں، انہوں نے باقاعدہ سرکاری طور پہ پنجاب اور وفاقی حکومت سے اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں کے لیے تعاون مانگا ہے. تو اگر یہ حکومتیں، پنجاب یا وفاقی حکومت تعاون نہیں کرتی تو کیا یہ صوبوں کے یا صوبے اور وفاق کے بیچ اس کو ایک ڈسپیوٹ تصور کیا جا سکے گا آئینی زبان میں؟ اور کیا اس معاملے پہ سپریم کورٹ سے رجوع کیا جا سکے گا؟ جی بالکل کیا جا سکے گا. میں نے یہی آپ کو کہا کہ ہم جائیں گے سپریم کورٹ. ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کا تو حق ہے ہی، ایک عام شخص کا بھی حق ہے. دیکھیے، ہمارے جو جیل رولز ہیں، جیل مینول میں ایک قیدی کو حق حاصل ہے کہ جو اس سے ملنا چاہے وہ اس کے قاعدے کے مطابق مل سکے. ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ظاہر ہے زیادہ اہمیت رکھتا ہے. وہ اپنی پارٹی کے قائد سے، چیئرمین سے اگر ملنا چاہتا ہے، ہدایات لینا چاہتا ہے، تو اس کے راستے میں کیوں کوئی بھی حائل ہو. اچھا سلمان اکرم راج صاحب، عمران خان کی قید کو تقریباً 2.25 سال گزر چکے ہیں. ایک کیلکولیشن ہمیں نظر آتی ہے، ایک مقدمے میں اگر ضمانت ہوتی ہے، دوسرے میں سزا ہو جاتی ہے، یا پہلے سزا ہوتی ہے پھر اس کے بعد ضمانت ہوتی ہے. تو ابھی 190 ملین پاؤنڈ کیس اور توشہ خانہ دونوں میں ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی کیلکولیشن بالکل ایسا ہی نظر آ رہا ہے. اور یہ آپ کو بھی نظر آ رہا ہے، مجھے بھی نظر آ رہا ہے کہ جب تک ایک نئے مقدمے میں سزا نہ ہو جائے، پچھلے مقدمے میں خان صاحب کو ضمانت نہیں ملتی، تو پورے عدالتی نظام کو بالکل ایک طرح سے مارچ کرایا جا رہا ہے، جیسے کہ کوئی ڈرم بجا رہا ہے اور اس ڈرم پہ یہ مارچ ہو رہی ہے کہ آج یہ کرنا ہے اور کل وہ کرنا ہے. تو ہم اس کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں اور آپ کھڑے ہوئے ہیں. آپ کو نظر آ رہا ہے، پوری قوم کو نظر آ رہا ہے کہ کس طرح عدالتی نظام کو ایک آلہ بنا دیا گیا ہے.
साहब, जो शहबाज शरीफ साहब ने बतौर वज़ीर आज़म अमरीकी सदर को सलूट मारा है, उसके बारे में आप क्या कहें? देखिए, हम समझते हैं खुददारी, अना, ये एक बुनियादी तकाजा है इस ओहदे का जिस पे उनको मुसल्लत किया गया है, और एक तरीका होता है अपने मुल्क की नुमाइंदगी करने का। हम समझते हैं कि वो तरीका अब शायद भूल चुके हैं मसनद इक़्तिदार पे मुसल्लत लोग। इतना ही मैं कहूँगा। के बावजूद मुलाकात नहीं करवाई जाती, नाके पे रोक लिया जाता है, अडयाला जेल तक नहीं पहुँचने दिया जाता, तो अगर सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दे भी दिया मुलाकात का, तो फिर कैसे मुलाकात करेंगे? क्योंकि पुलिस तो रोक लेती है, पंजाब पुलिस। हाँ, वो अदालतों का हुक्म तो जेल की वो जो इंतज़ामिया वो तो नहीं मानती है। बात ये नहीं है, हम तो कोशिश करते रहेंगे, हमारे पास और क्या चाह रहा है। आप अभी जो सलमान साहब भी बात कर रहे थे, देखें सलमान सफदर हो गए, सलमान राजा हो गए, इन्होंने बड़ी मेहनत की है कोर्ट रूम में आकर, और ये जान के अब हमें सबको पता है कि इमरान खान का केस तोशाखाना 2 भी ख़त्म हो गया था थोड़े 1-1.5 महीना पहले। वो जो विटनेसेस थे वो झूठे साबित हो चुके हैं, जिसके अंदर उनको सज़ा मिलनी चाहिए थी, जो अगर सही तरीके से कानून के ऊपर अमल किया जा रहा होता तो नहीं हुआ। तो इसका मतलब वो जो जज अर्जुमंद है, वो उनकी शक्ल पे लिखा हुआ वो केस सुनने तो नहीं बैठे, उन्होंने तो सज़ा सुनाने बैठे हैं। उनका काम है सिर्फ सज़ा सुनाना, केस अच्छा हो बुरा हो उनसे उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब ये जब केस उधर से निकलकर हाई कोर्ट में लेकर आए, जैसे अलकादर का केस है, ये क्यों नहीं सुन रहे डोगर साहब? डोगर साहब इसलिए नहीं सुन रहे क्योंकि डोगर साहब खास लाए गए हैं, मिनहास खास लाया गया, जज सारों को पकता है कि खास चुन के ऊपर लाए गए हैं। किससे लाए गए हैं? सिर्फ इमरान। पूरे यहाँ बाकी आप क्या ख्याल है, जजेस नहीं है यहाँ पूरे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में? क्यों नहीं किसी और के आगे हमारा केस इमरान खान का लगता? ये चुन के सारे केसेस इस मिनहास के सामने क्यों जा रहे हैं? और सिर्फ डोगर साहब उसको रोक कर बैठे हुए। 10 महीने हो गए, हमने कई सौ घंटे हमने हाई कोर्ट में गुजारे हैं सिर्फ इसलिए कि इमरान खान का केस लगा लें। कितनी दफ़ा हम यहाँ बाहर आए हैं और हमने कहा है कि आज डेट है, पता चलता है कोई बीमार हो गया है, कोई आज प्रोसिक्यूटर नहीं आया, और ये आज सोच लें कि इमरान खान को जेल में बैठना चाहिए क्योंकि जज साहब का लंच है इस वक्त। आप सोच लें कि वो दोपहर का लंच एंजॉय कर रहे हैं, और किस तरह कैसे उनका ज़मीर इजाज़त देता है कि ये करें। अगर उन्होंने इमरान खान को जेल में लगे तो हम आप बता दें कि हम इमरान खान के लिए किधर जाएं, और सुप्रीम कोर्ट चले जाएंगे, पहले भी गए हैं। लेकिन हमारे जितने 100 घंटे लग रहे हैं इंसाफ लेने के लिए, तो ये इसका मतलब ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के तहत ही हो रहा है ना। इमरान खान एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं, इतना बड़ा लीडर हैं, 2/3 मेजॉरिटी के वो लीडर हैं, और आप कह रहे हैं कि इनको हम जिन्होंने इसको जेल में रखा हुआ है ना, वो खौफ में बैठे हुए हैं। खौफ उनको क्या? इमरान खान को जेल से भी नहीं निकाल सकते, शक्ल भी नहीं दिखा सकते, पूरा निज़ाम को ये टेढ़ा मेढ़ा करके उसको तोड़ रहे हैं, पूरा निज़ाम इंसाफ का तोड़ रहे हैं सिर्फ इमरान खान को जेल में रखने के लिए। लेकिन हमने आज इमरान खान से भी कल बात की है, हम यहाँ रोज़ आके खड़े हो जाएंगे एक नई पिटिशन लेके, हम हाई कोर्ट के बाहर भी खड़े होंगे, क्योंकि जब इमरान खान को भी सज़ा देंगे, आज दे देंगे, वो स्क्रिप्ट लिखी हुई है कि आज अर्जुमन ने सज़ा सुनानी है, तो आज सुना देंगे, तो नहीं तो 2 दिन के बाद सुना देंगे। वो उनके पास कोई स्केड्यूल बना होगा कि किस वक्त उसने सज़ा सुनानी है, किधर अलकादर लगाना है। लेकिन हम रोज़ यहाँ पे कोई ना कोई पिटिशन लेके हाई कोर्ट के दरवाजे पे भी खड़े हो जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पे भी। अगर इन्हीं 2 जजेस के सामने हमारे केसेस लगने हैं और कोई हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में और कोई जज ही नहीं हमारे केस सुन सकता है इमरान खान के, तो ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन में आता है। लेकिन पूरा मुल्क ये निज़ाम देखेगा, लेकिन हम नहीं अपनी हार मानने लगे। हम पूरी जो कहते हैं ना इंसाफ के लिए जंग लड़ेंगे, और रोज़ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के बाहर हम खड़े होंगे इंशाअल्लाह। आपा, 2 आपके भतीजों ने आना था लंदन से अपने मालिक से मिलने के लिए, वो क्यों नहीं आ पाए? क्या उनको कोई सिक्योरिटी थ्रेट थे? उनको यहाँ से आपने धमकियाँ दी हैं कि वो लैंड करेंगे, हम उनको अरेस्ट कर लेंगे, उनको धमकियाँ दी गई हैं। वहाँ इनकी जो हुकूमत है ब्रिटिश, उन्होंने उनको कहा कि आप ब्रिटिश पासपोर्ट के ऊपर अपना वीज़ा लें ताकि हम आपको काउंसलर क्या होता है वो सपोर्ट दे सकें। तो इसलिए, और वो उन्होंने सबमिट किए हुए अपने कागजात,
पाकिस्तान हाई कमीशन में पहले यहाँ से आपके मिनिस्टरों ने बैठ के टीवी पे कितनी धमकियाँ दी हैं। आप यही दे रहे हैं ना